बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, दुनिया न्यूज़ पर आप देख रहे हैं प्रोग्राम नुक्ता नज़र। मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद अजमल जामी। मेरे साथ तशरीफ़ रखते हैं मुजीबुर रहमान शामी साहब। शामी साहब, अदाद शुमार बयान करने से पहले मैं नाज़रीन को ये बताता चलूँ कि कल के प्रोग्राम में हमने चूँकि एंटीबॉडीज़ के ऊपर तफसील से बात की थी और साथ प्लाज्मा के ऊपर भी हम वक्तन फ़क्तन बात करते आए हैं, तो आज इसी मौजू को आगे बढ़ाते हुए लेकर चलेंगे। एक तो नई दवाई जिसकी बात डॉक्टर फौची अमेरिका में कर रहे हैं कि रेमडेसिविर एक ब्रेक थ्रू हो सकती है कोरोना मरीज़ों के इलाज के लिए, और दूसरा जो एंटीबॉडीज़ के ऊपर कल हमने गुफ्तगू की उससे मज़ीद जुड़ी तफसीलात आज प्रोग्राम में आपके सामने रखेंगे। लेकिन कुछ अदाद शुमार भी बयान करते चलें। आज पाकिस्तान के जो ताज़ा नंबर्स हैं वो ये बताते हैं कि 15,759 अफराद ऐसे हैं जो कोरोना का शिकार हुए हैं। अब तक 346 अफराद जान की बाजी हार चुके, 4,000 से ज़ायद अफराद सेहतयाब भी हुए, ये अच्छी खबर है। और पूरी दुनिया में तकरीबन अब 32 लाख अफराद कोरोना की जद में हैं। अमवात पूरी दुनिया में 2,27,000 से ज़ायद हैं। अमरीका में 10 लाख से ज़ायद अफराद मुतासिर और 60,000 से ज़ायद अफराद जान की बाजी हार चुके हैं। सिर्फ 24 घंटों में पाकिस्तान में 874 नए केसेस आए। आज ही जब वज़ीर-ए-आज़म की ज़ेर सदारत एक अहम इजलास हुआ तो बाद में वज़ीर-ए-आज़म और उनके मुआवनीन मीडिया से मुखातिब हुए, तो वहाँ वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि कुछ नहीं कहा जा सकता कोरोना कब तक चलेगा। उनके मुआवनीन का ये मानना था कि जिस तेज़ी से ये दुनिया भर में फैला है, जिस तेज़ी से अमवात दुनिया भर में हुई, पाकिस्तान में उसके बरअक्स सूरत हाल है। लेकिन एहतियात का दामन बहरहाल हमें हाथ में रखना होगा। शामी साहब, जो कल एक और हमने बात की थी कि पंजाब और सिंध में जो टेस्ट की सूरत हाल है, तो हमने आज कंपाइल दोबारा किया। 7 दिनों में पंजाब में 13,656 टेस्ट हुए और सिंध में 21,444। डॉक्टर ज़फ़र मिर्ज़ा भी इसके हवाले से वजाहत दे रहे हैं और डॉक्टर यास्मीन राशिद भी दे रही हैं कि आहिस्ता आहिस्ता ये तादाद बढ़ जाएगी। जी शामी साहब, एंटीबॉडीज़ का मौजूद इस वक्त तो असद उमर साहब हों या फैसल सुल्तान साहब हों या ज़फ़र मिर्ज़ा साहब हों, उनकी बात से यही अंदाज़ा हुआ है कि आहिस्ता आहिस्ता जो पाबंदियां हैं उनमें कमी वाक़ होगी और यानी खोला जाएगा मामूल की सरगर्मियों को मरहलावार, क्योंकि एक एतमाद पैदा हो रहा है कि उस तरीके से वायरस हमला आवर नहीं हो सकी या उसका हमला रोक लिया गया जिस तरह के खदशा जाहिर किया जा रहा था। अब एक दिलचस्प बात है कि एक साहब ने मैसेज किया है कि ये जो वायरस है इसका वज़न कितना है। जी, उन्होंने कहा है कि ये जो अरबों वायरसेस मिलकर अटैक करते हैं और एक इंसान को बीमार बना देते हैं, उनका वज़न होता है 0.0000005, यानी ये ग्राम। तो एक ग्राम का भी पता नहीं कितने लाख या करोड़वा हिस्सा बनेगा। और ये जो 20 लाख आदमी जो हैं मुतासर हुए दुनिया भर 32 लाख अब 32 लाख हो गए, उन्होंने 22 लाख का जब तक 22 थे तब तक उन्होंने हिसाब किया। उनका ये इस अगर उस सारी वायरस जो है उसका अगर वजन किया जाए तो 1 ग्राम से भी कम बनता है। तो 1 ग्राम जो है उसने लाखों अफराद, वायरस ने लाखों अफराद जो हैं उन पर हमला किया है। और कुरान करीम ने मच्छर की मिसाल देते हुए एक बात कही है कि लोगों ने, जब कुफार ने कहा ये मच्छर की मिसाल क्या दी जा अल्लाह दे रहा है, तो कहा कि अल्लाह को कोई यानी इस पे परेशानी नहीं, है नागवार नहीं गुजरता कि वो मच्छर या उससे कोई हकीर जो है चीज़ उसकी मिसाल भी दे दे। और ये तो है भी नज़र ही नहीं आती, तो ये तो नज़र ही नहीं आता। आप देखिए कि 1 ग्राम वायरस जो है उसने लाखों अफराद जो हैं उनको मुतासर कर डाला। आज हमने राब्ता किया है मुमताज़ पैथोलॉजिस्ट प्राइवेट शोबे से वाबस्ता डॉक्टर सुहेल चुगताई साहब से और मॉलिक्यूलर बायोलॉजिस्ट डॉक्टर कैसर रशीद से। इन दोनों से हम बात करेंगे। लेकिन कल जब हमने गुफ्तगू की थी एंटीबॉडी टेस्ट के हवाले से, तो उस पर फिर रद्द-ए-अमल भी आया। फवाद चौधरी साहब से ने भी मुझसे रब्ता किया, हमने कहा था कि हम उनसे बात करेंगे अगर वक्त मिला तो, और दीगर मुआलिजीन ने भी तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया। आप तक भी ये रद्द-ए-अमल पहुँचा? डॉक्टर सरवर साहब से भी बात हुई, ज़रा बयान कीजिए ना कि आपने क्या सुना कल। उनका देखिए कहना यह है कि अभी तक इस तरह की कोई किट अवेलेबल नहीं है। और फिर जो हमने एक डॉक्टर शमसी साहब से भी बात हुई, उन्होंने इसका कोई लिटरेचर भी भिजवाया मुख्तलिफ कंपनीज का, जो हमने भी जुस्तजू की, तो मुख्तलिफ कंपनीज जो हैं ये किट्स तैयार कर रही हैं और मई के महीने में उनकी तरफ से कहा जा रहा है कि वो इसे मार्केट कर सकेंगी। ठीक। और ये अमेरिका में भी मार्केट होगी,
ये यूरोप के कई मुल्कों में भी हो। एडवांस ऑर्डर्स कुछ लिए जा तो इसमें एडवांस ऑर्डर लिए जा रहे हैं। एक तो ये होगा कि ये आज का दौरानिया जो है वो बहुत कम हो जाएगा। ये जो एंटीबॉडीज का टेस्ट जो बात हम कल भी कर रहे थे, आज कर रहे थे, ये जो मारूफ अखबार इंडिपेंडेंट के आर्टिकल्स ने मुख्तलिफ माहिरीन की राय छापी, उसका खुलासा ये है कि एंटीबॉडीज जिस्म में जो हैं उनका टेस्ट करने से होगा ये कि ये मालूम होगा कि एक शख्स जो है क्या वो कोरोना वायरस की जद में आया, और उसके बाद जद में आने के नतीजे में जो उसकी इम्यूनिटी रिस्पांस बढ़ा है वो किस दर्जे का है, ये सिर्फ तय हो पाएगा। इस चीज़ की श्योरिटी नहीं हो पाएगी। एक बात ये भी देखें ना कि इस टेस्ट से ये भी मालूम होगा कि आपको वायरस है या नहीं है जी, तो उससे 10 या 12 मिनट में या 15 मिनट में ये नतीजा आपके सामने आ जाएगा, बिल्कुल, जिसको आप घंटों लगते हैं। अच्छा, वैसे आज की एक और पेशरफ्त है, डॉक्टर सुहेल चुगताई साहब टेलीफोन लाइन पर आ गए हैं, आपको खुशामदीद कहते हैं सर। एक पेशरफ्त है कि अब सिंध में जो कोरोना के पेशेंट्स हैं जो शदीद अलील हैं उनको प्लाज्मा लगाने की क्लिनिकल ट्रायल की इजाज़त मिल गई है। डॉक्टर ताहिर शमसी साहब इसमें ज़ाहिर बात एक अरसे से बता रहे थे मीडिया पर आके कि ये किस कदर मुफीद हो सकता है। तो अब ये उन मरीज़ों को ही लगाया जाएगा जो शदीद अलील हैं। देखिए, जो प्लाज्मा है ये उस मरीज से हासिल किया जाता है जिस पे वायरस का हमला हुआ और वो सेहतयाब हो गया। जी हाँ, क्योंकि उसके अंदर एंटीबॉडीज डेवलप, उसकी एंटीबॉडीज जो हैं वो लेकर फिर एक शदीद बीमार जो है उसको इंजेक्ट किया जाता है। तो उससे यानी असल में वो लोग जो इंतहाई शिद्दत से बीमारी जिन पे हमलावर होती है उनको प्रोटेक्ट किया जा सकता है और उनको मौत के मुंह में जाने से बचाया जा सकता है। यानी ये जो प्लाज्मा है ये हर बीमार या हर वायरस ज़्यादा शख्स की रेमेडी नहीं है, ये इंतहाई एक्सट्रीम केसेस में इस्तेमाल हो सकेगा। एक और ब्रेक थ्रू जिसको रेमडेसिविर नामी एक दवा है जो जिलियड साइंसेज नामी कंपनी ने तैयार कर रखी थी बहुत पहले से ही, लेकिन वो किसी और वायरस के मरीजों पर उसका तजुर्बा किया गया, उस पर खातिर खाद नताइज नहीं पहुंचे। लेकिन कल जो वाइट हाउस के हेल्थ एडवाइज़र हैं डॉक्टर फाउची, जो कई दिनों से आप देख रहे थे कि उनका चेहरा उतरा हुआ था, कल उनके चेहरे के तासुरात बता रहे थे कि जैसे वाक़तन कुछ रिलीफ उन्हें मिला है जब उन्होंने ये बताया कि ये जो रेमडेसिविर नामी दवा है इसको जब इस्तेमाल कराया गया कोरोना पेशेंट्स के ऊपर, तो उन्होंने कहा कि क्लियर कट पॉजिटिव इसके इफ़ेक्ट्स सामने आए हैं और कुछ लोग ये ताबीर कर रहे हैं कि ये एक बड़ा ब्रेक थ्रू है, क्योंकि उसकी मिसाल हमें ये मिली कि यूरोप में और अमेरिका में जहाँ जहाँ भी ये जिलियड नामी कंपनी जो दवा तैयार करती है उसके स्टॉक्स हैं मार्केट में, वहाँ शामी साहब उसकी मार्केट शेयर्स में 5.5% एक बात तो रेस हुआ है। एक बात तो आप ये समझे ना कि इस वक्त दुनिया भर में WHO के तहत दुनिया भर में मुख्तलिफ अद्वियात जो हैं वो मरीजों के मुख्तलिफ ग्रुप पर आजमाई जा रही हैं। जी हाँ, और उनके नताइज देखे जा रहे हैं। अब ये जो दवा इस्तेमाल हुई है ये कोई 1000 के करीब वायरस ज़्यादा लोगों पर इस्तेमाल हुई है और इसमें वो उनकी सेहत याबी जो है वो 14 दिन की बजाय 11 दिन में हो गई जी। और जहाँ तक शरह अमवात का ताल्लुक है तो डॉक्टर फूची ने इससे कहा इस बारे में अभी कोई हतमी बात नहीं की जा सकती। सदर डोनाल्ड ट्रंप मौजूद थे उस मीटिंग में जिसमें उन्होंने ब्रीफ किया और वो उनकी मौजूदगी में ब्रीफ करते हैं, लेकिन इससे उनकी एक बड़ी जज्बाती अंदाज में उन्होंने इस दवा के बारे में इज़हार ख्याल किया और उनका कहना यह था कि अगरचे कि अभी तक इसके बारे में जो मतलूबा तकाजे हैं इसको मंजर आम पर लाने के वो पूरे नहीं हुए, लेकिन एक बड़ा ब्रेक थ्रू था तो इसलिए मुनासिब समझा गया कि लोगों को बताया जाए। तो उनको ऐसा लग रहा था कि इस दवा में शफा जो है वो बड़ी हद तक ढूंढने मुझे तो शामिल साहब में कामयाब हो चुके हैं। ब्रेक भी लेनी है डॉक्टर सुहेल साहब से, मुझे बात करनी है, लेकिन जो आप बात करें उसको जरा खुलासे के तौर पर अगर सम अप करें ब्रेक से पहले, तो जब से पहला पेशेंट आया कोरोना का अमेरिका में और फिर जो वाइट हाउस की प्रेस ब्रीफिंग हुआ करती थी, ट्रंप साहब उनके मुआवनिन गुफ्तगू करते थे, डॉक्टर फूची खुद भी चेहरा उतरा रहता था उनका, लेकिन कल उनके चेहरे के तासुरात खुद उनकी कहानी बयान कर रहे थे। डॉक्टर सुहेल चुगताई साहब से बात होगी इन तमाम मौज़ूआत के हवाले से एक ब्रेक के बाद। नाज़रीन हमारे साथ रहिए।
ویلکم بیک ناظرین. ان موضوعات پہ بات کرنے کے لیے بالخصوص جو ٹیسٹنگ ٹیکنیکس ہیں, جو اینٹی باڈی کٹ کی ٹیسٹ کی بات ہم کر رہے ہیں کل بھی اور آج بھی, اس پر بات کرنے کے لیے ہم نے عرض کیا کہ اس وقت پروگرام میں ہمارے ساتھ شریک گفتگو ہیں ممتاز معالج اور نامور پیتھولوجسٹ پرائیویٹ شعبے سے وابستہ ڈاکٹر سہیل چغتائی صاحب. ڈاکٹر صاحب بہت شکریہ آپ کے وقت کا. ایک تو ناظرین کو یہ سمجھائیں کہ کرونا ٹیسٹ کرنے کے لیے کون کون سے طریقہ کار اختیار کیے جا رہے ہیں, اور یہ جو اینٹی باڈیز کے ذریعے ٹیسٹ کرنا ہے اور جو عام پی سی آر ٹیسٹ ہے کرونا کا, اس میں فرق کیا ہے؟ اینٹی باڈی ٹیسٹ کی افادیت کیوں زیادہ ہے؟ جی دیکھیے, ہم اپنے ملک کے قانون کے مطابق چلتے ہیں اور نیشنل انسٹیٹیوٹ آف ہیلتھ جو ہے وہ اس وقت ہماری پالیسیز جو ہے اس کو متعین کر رہی ہے, اور ان کے مطابق پاکستان میں اس وقت پی سی آر ٹیسٹ کے علاوہ کوئی اور کورونا کا ٹیسٹ کرنے کی اجازت نہیں ہے. اس حد تک کہ انہوں نے یہ ایک نوٹیفیکیشن بھیجا کہ اگر کوئی لیب یا کوئی ہاسپٹل جو ریپڈ ٹیسٹ ہیں, جو ٹیب ٹیسٹ ہیں, اگر کر رہا ہے تو اس فیسلٹی کو بند کر دیا جائے. صحیح. اس کی بہت سائنٹیفک گراؤنڈز ہیں. ایک تو یہ ہے کہ ہم اس فیز میں ہیں جس میں کہ ابھی تک شاید بہت اینٹی باڈیز بننا نہیں شروع ہوئی, کیونکہ ایک تو کم لوگ ہیں جو کورونا کا اٹیک ہونے کے بعد ریکور کیے ہیں. دوسرا یہ کہ اینٹی باڈیز کا ایک سگنیفیکنٹ لیول بننے میں وقت لگتا ہے. تو یہ ہو سکتا ہے کہ آپ ایک شخص کا وہ ریپڈ ٹیسٹ کریں اور اصل میں تو اس کو انفیکشن ہو, لیکن کیونکہ اینٹی باڈیز ابھی ڈیولپ نہیں ہوئی ہیں تو اس کو وہ ایک نتیجہ دے کہ یہ بندہ جو ہے یہ نیگیٹو ہے, اور دراصل اس کو کہتے ہیں کہ فالس نیگیٹو, یعنی غلط بتا دیا گیا کہ نیگیٹو ہے جبکہ دراصل اس شخص میں وائرس موجود ہے. تو اس وجہ سے منع کر دیا گیا کہ جب تک نیشنل انسٹیٹیوٹ آف ہیلتھ یا نیشنل پالیسی نہیں بنتی تب تک گولڈ سٹینڈرڈ جو ہے ڈائگنوسس کورونا کے لیے وہ پی سی آر کا ٹیسٹ ہے. تو ڈاکٹر صاحب کیا وجہ ہے کہ اس سے ہٹ کے ایک اور سوال ابھی یہ کیا وجہ ہے کہ کچھ مریض یہ شکایت کرتے ہیں کہ ایک جگہ سے کورونا کا ٹیسٹ کروایا تو وہ مثبت آیا, پھر دوسری جگہ سے کرایا تو وہاں سے نگیٹو آیا. اسلام آباد سے کچھ ایسے کیسز بھی رپورٹ ہوئے ہیں, اس کی کیا وجہ ہوتی ہے؟ طریقہ کار مختلف ہوتا ہے مختلف لیبز میں, اس لیے ایک ویسے تو ایک لمبی بحث بنتی ہے, لیکن میں یہ بتاؤں کہ اس وائرس کے ٹیسٹ کرنے کے لیے یہ ایک وائرل ڈیزیز ہے, اور ایسی لیبز جہاں پہ کہ وائرولوجسٹ موجود ہوں, یعنی وائرولوجی کے اسپیشلسٹ جو وہ موجود ہوں, وہ جانتے ہیں کہ دیکھیے ٹیسٹ کرنا ایک چیز ہے اور ٹیسٹ کی انٹرپریٹیشن ایک اور چیز ہے. تو یہ ایک لمبا سبجیکٹ ہے, اور ہمارے ملک کے چند وائرولوجسٹ نے مل کے اس کی گائیڈ لائنز بنائی کہ جن جن لیبس میں یہ پی سی آر ٹیسٹ ہو رہا ہے وہ ان گائیڈ لائنز کو فالو کر کے تو پھر اس ٹیسٹ کا نتیجہ اخذ کریں, یعنی پھر اس ٹیسٹ کو انٹرپریٹ کریں. تو کیونکہ شاید ہر جگہ پہ وائرولوجسٹ موجود نہیں ہیں تو کچھ جگہوں پہ ٹیسٹ تو شاید ٹھیک پرفارم ہو جاتا ہے, لیکن اس کی انٹرپریٹیشن جو ہے وہ ٹھیک نہیں ہو پاتی. ایک دوسرا بہت بڑا جو ایشو ہے کہ اس ٹیسٹ کے لینے کے لیے جو سویب ہے وہ ایک خاص قسم کا سویب ہے جو کہ ذرا مہنگا بھی ہے, اور اس کی مارکیٹ میں بہت زیادہ اویلیبلٹی بھی نہیں ہے. اس لیے شاید بدقسمتی سے کچھ جگہوں پہ ٹھیک سویب نہیں استعمال ہو رہے, جس سے کہ یہ ٹیسٹ جو ہے وہ ٹھیک سے یہ بھی واضح کر دیں کہ یہ جو سویب لیے جاتے ہیں ایک سٹک کے ذریعے ناک میں داخل کر کے یا گلے میں داخل کر کے لیے جاتے ہیں, تو سب سے مؤثر طریقہ کیا ہے؟ کہاں سے سویب کا سیمپل لیا جائے تو وہ زیادہ بہتر اور اچھا رزلٹ دے سکتا ہے؟ ہمارے تجربے میں اگرچہ ناک اور گلے سے, اس کو کہتے ہیں نیزوفیرنگس, اوروفیرنگس, اور پھر تو اور پھیپھڑے میں سے بھی جو سیکریشنز لی جا سکتی ہیں, لیکن ہمارے تجربے میں بہت اچھا جو میتھڈ ہے ہمارے لیے وہ ناک میں ڈیپ اندر جا کے جو سیمپل لیا جاتا ہے. اس کی خاص ٹیکنیک ہے کہ سویب ناک میں ڈال کے پھر اس کو گھمایا جاتا ہے اور پھر اس کو وڈرا کیا جاتا ہے. تو سیمپلنگ ٹیکنیک اگر ٹھیک نہیں ہوگی, اگر ٹیسٹ ٹھیک سے پرفارم نہیں کیا جائے گا, اگر اس کی انٹرپریٹیشن ٹھیک سے نہیں ہوگی,
تو پھر بہت امکانات شامی صاحب آپ سے مخاطب ہونا چاہ رہے ہیں، لیکن شامی صاحب یہ جو ڈاکٹر صاحب طریقہ علاج بتایا، ہم نے ویڈیوز بھی اس کی دیکھ رکھی ہیں، تو بہت تکلیف دہ عمر ہوتا ہوگا. طریقہ علاج نہیں ہے، نہیں، یہ طریقہ تشخیص ہے. تشخیص جو ہے مگر تو بڑا تکلیف دہ ہوتا ہوگا ناک میں جو بھی جاتا ہے. یہ تو ڈرانے کے عوام کو ڈرنا چاہیے اس سے. ڈاکٹر صاحب آپ یہ بتائیے کہ دیکھیے مختلف دوا ساز کمپنیاں جو ہیں ملٹی نیشنل، ان کی طرف سے یہ بات کہی جا رہی ہے کہ وہ مئی میں ایسی کٹس جو ہیں وہ مارکیٹ کر سکیں گی جو بڑی تیزی سے نتیجہ آئے گا، ریپڈ ٹیسٹنگ ہو جائے گی اور اینٹی باڈی کا لیول جو ہے وہ بھی چیک ہو جائے گا جسم میں، اور اس کے لیے آرڈرز بھی وہ بک کر رہی ہیں. تو اس سے آپ یہ نہیں سمجھتے کہ اگر اس سے پھر یہ سمارٹ لاک ڈاؤن جو ہے اس کی کیفیت پیدا ہو جائے گی اور اس مرض کو روکنا اور بہت آسان ہو جائے گا آج کل کے مقابلے میں؟ میں تھوڑی سا آپ کو تفصیل سے اس کا جواب دیتا ہوں کہ اس وقت بھی NIH نے اجازت دی ہے جو پلازما سے جو ٹریٹمنٹ ہے وہ جو پلازما کلیکٹ کیا جا رہا ہے، اگر اس میں IgG اینٹی باڈیز دیکھنا چاہیں تو وہ ٹیب سے ڈٹرمن کر سکتے ہیں، اگرچہ ان کے جو ریزلٹ ہیں وہ تھوڑے ریلائبل نہیں ہیں، لیکن ابھی ہمارے پاس یہی ایک آپشن موجود ہے. اس کے ساتھ شامی صاحب یہ جو IgG ڈٹرمن کرتے ہیں نا کہ اینٹی باڈی بنی ہے کہ نہیں، ان ٹیبس کا اس وقت بھی کچھ جگہوں پہ استعمال ہو رہا ہے ریسرچ پرپزز کے لیے، دیکھنے کے لیے کہ کمیونٹی میں کوئی اینٹی باڈیز بننا شروع ہوئی ہیں یا نہیں. یہ ریسرچ پرپزز کے لیے استعمال ہو سکتا ہے. جو تیسرا کمپوننٹ ہے آپ کے سوال کا وہ یہ ہے کہ بالکل صحیح ہے، بہت ساری کمپنی ساری دنیا میں یہ ریپڈ ٹیسٹ کٹس جو ہیں، ٹیبس اور کٹس جو ہے بنانے میں مصروف ہیں. اس کے بھی دو طریقے ہیں. ایک طریقہ ہے جو ریپڈ ٹیسٹ کی ٹیبس ہوئیں گی، اور اس سے بھی ایک بہتر طریقہ ہوگا جو ELISA میتھڈ سے کیا جائے گا. تو دیکھیے ہر ٹیسٹ کی پازیٹیوٹی کے، جس کو ہم کہتے ہیں سینسٹیوٹی اور اسپیسیفسٹی، یہ ذرا ٹیکنیکل ٹرمز ہیں، وہ فرق ہوتے ہیں. جب یہ اینٹی باڈیز کے ٹیسٹ آئیں گے تو غالباً جو ELISA سے کیا جائے گا وہ زیادہ ریلائبل ٹیسٹ ہوگا. جو ٹیب پہ کیا جائے گا اس کی پھر بھی ریلائبلٹی جو ہے ELISA کے برابر نہیں ہوگی. لیکن جلدی دیکھنے کے لیے شاید اس وقت یہ جو ٹیبس ہیں ان کی کچھ افادیت ہوگی. ڈاکٹر صاحب یہ جو وائرس کی نشاندہی کرنے کے لیے اگر 10 سے 20 منٹ میں نتیجہ آ جائے تو اس سے تو ایک بڑی مدد ملے گی پھر ان لوگوں کو الگ کرنے کے لیے جن میں یہ جراثیم پائے جا رہے ہیں یا وائرس پائی جا رہی ہے تو یا نہیں پائی جا رہی. جی شامی صاحب دیکھیے یہ جو ٹیبس ہیں یہ ہم اور بھی بہت ساری وائرل ڈیزیزز کے جو کمیونٹی سروے کرنے ہوتے ہیں اس میں استعمال کرتے ہیں. جب ایک کسی بڑی کمیونٹی میں فار ایگزامپل یہ پتا کرنا ہو کہ ہیپاٹائٹس B یا C کی کتنی پریویلنس ہے تو وہاں پہ بھی یہ ریپڈ ٹیسٹ کی جو ٹیبس ہیں یا کٹس ہیں یہ استعمال کی جاتی ہیں. لیکن ڈائگنوسٹک پرپزز کے لیے الٹیمیٹ اسٹیبلش کرنے کے لیے کہ یہ واقعی ہی ڈیزیز ہے یا نہیں ہے تو اس کے لیے یا PCR ہوگا یا ELISA ہوگا. ٹھیک ہے. مگر یہ جو نئی کٹس آ رہی ہیں جو ہمارا ادارہ صحت ہے اس کو اس کا جائزہ لے کے الاؤ نہیں کرنا چاہیے کہ ان کو استعمال کیا جا سکے یا آرڈرز بک کیے جا سکے؟ جی آپ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں. اور دراصل ایبٹ نے تقریباً اور شاید ایک اور کمپنیز نے روش نے بھی یہ ٹیبس تیار کر لی ہیں. ابھی وہ یورپین مارکیٹ میں ان کو ایکریڈٹ بھی کر دیا ہے. صحیح ہے. لیکن اور انہوں نے اگلے مہینے سے مئی سے یہ یورپ میں اور امریکہ میں ان کا استعمال بھی شروع ہو جائے گا. پاکستان میں بھی لوگوں نے آرڈر دینا شروع کر دیے ہیں. یہ جو کمپنیز ہیں جو ان کے ڈسٹریبیوٹرز ہیں پاکستان میں انہوں نے آرڈر پلیس کرنا شروع کر دیے ہیں. لیکن پھر بھی ان کا اپروول جو ہے وہ نیشنل انسٹیٹیوٹ آف ہیلتھ سے آئے گا جو پہلے اس ہر روز پہلے اسیس کرتا ہے. بہت بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب، بہت شکریہ آپ کے قیمتی وقت کا. بڑی تفصیل سے بات ہوگی. شام صاحب ایک بریک آ گئی. نیشنل انسٹیٹیوٹ آف ہیلتھ کو جی اس کا تیزی سے جائزہ لے کے اپروول دینی چاہیے تاکہ جو اگر مختلف لیبس ہیں یا مختلف صنعتی ادارے ہیں
तजारती अदारे हैं वो उनको मंगवा सकें। चले, अब ये जो रेमडेसिविर की हम बात कर रहे थे ना, ज़रा उस पर भी बात करते हैं कि ये दवाई है क्या, कितनी इफेक्टिव है, किस मर्ज़ के लिए बनाई गई थी और अब कोरोना के लिए क्यों इसे इस्तेमाल किया जा रहा है। एक ब्रेक के बाद बात करेंगे, एक बहुत ही जाने माने मॉलिक्यूलर बायोलॉजिस्ट से। वेलकम बैक नाज़रीन। यूनिवर्सिटी ऑफ ग्लासगो के पोस्ट ग्रेजुएट डॉक्टर कैसर रशीद साहब इस वक्त टेलीफोन लाइन पर हमें ज्वाइन कर चुके हैं। आप मॉलिक्यूलर बायोलॉजिस्ट हैं और कोरोना वायरस के बाद की जो सूरत हाल है उस पर गहरी नज़र रखे हुए रिसर्च भी कर रहे हैं इस मामले पर। तो ये जो डॉक्टर फूची ने जो जिक्र किया था रेमडेसिविर का, उस पर डॉक्टर कैसर रशीद साहब की भी एक राय है। उनकी जो कॉल आई, बल्कि उनका मैसेज आया, तो उन्होंने लिखा कि बस इसके दिन गिने जा चुके। कोरोना वायरस अंग्रेजी में जो उन्होंने लिखा, और ब्रेक थ्रू वो तो डिक्लेयर कर रहे हैं और का ये ब्रेक थ्रू हो गया है और बहुत खुश थे और बड़ी शिद्दत से उन्होंने इज़हार ख्याल किया। तो डॉक्टर फूची ने जो बात कही थी वाकई बहुत मसरत अंगेज है, लेकिन अभी तू राह गुजर में है, अभी तू कैद मुकाम से गुजर। क्यों जी डॉक्टर साहब, ये दवा तो गालिबन इबोला के लिए थी, वहाँ कारगर नहीं हो सकी, यहाँ इसका टेस्ट किया गया, और ये जो कंपनी बनाती है दवा जिलियड, ये तो जानी ही एंटीवायरल ड्रग्स के लिए जाती है, ये बहरहाल एक अच्छी बात है। हाँ जी, अच्छा, ये पहली बात ये है कि मेरी फील्ड है मॉलिक्यूलर बायोलॉजी और मॉलिक्यूलर इम्यूनोलॉजी। ये मॉलिक्यूलर दूसरी से फील्ड से जरा मुख्तलिफ है। ठीक। अच्छा, इसलिए ये रिलेटेड है, ये जो अभी तक इन्होंने डॉक्टर साहब ने रिसर्च करके जो अनाउंसमेंट की है उससे रिलेटेड है। अच्छा, इसमें एक खास बात, जैसे आपने कहा कि इबोला में वायरस में कामयाब हुई या फेल हुई, लेकिन ये एक्चुअली 2003 में इंट्रोड्यूस हुई थी ये मेडिसिन। आई रिमेम्बर कि जब मैं काम कर रहा था तो इस वक्त इन कंपनीज ने नई ये लॉन्च की थी, तो उस वक्त जरा नई थी और हमने भी इसको कुछ ज्यादा यूज नहीं किया, लेकिन अब ये बहुत डेवलप्ड फॉर्म में अवेलेबल है। तो इसकी ताकत ये है कि जब वायरस जो है कोविड-19, इसके अंदर एक आरएनए है जो इसको जिंदगी देता है। जैसे ह्यूमन बीइंग के अंदर, ह्यूमन बीइंग का सेल है, इसके अंदर डीएनए होगा तो सेल जिंदा रहेगा, डीएनए खत्म होगा तो सेल खत्म हो जाएगा। ठीक। तो आरएनए वायरस जब एंटर होता है सेल के अंदर, तो ये अपने आरएनए को छोड़ता है सेल मेम्ब्रेन से ताकि एक आरएनए मल्टीप्लाई करे। अच्छा, ये क्यों करता है? इसकी वजह ये है कि जो वायरस होता है ये ना ही लिविंग सेल है ना ही नॉन लिविंग है, इसको दोनों के दरमियान में हम स्टैंड करते हैं। ठीक है। तो इसने जिंदा रहने के लिए रेप्लिकेट करना होता है, ये हमें मारने के लिए रेप्लिकेट नहीं करता, ये अपने जिंदा रहने के लिए रेप्लिकेट करता है। आपने चाहिए डीएनए अगर वायरस होगा जैसे कि हेपेटाइटिस बी का वायरस है, या आरएनए वायरस होगा जैसे कोविड है या हेपेटाइटिस सी के वायरसेस हैं, ये अपने को रेप्लिकेट करते हैं ताकि ओके। अच्छा, अब जब ये रेप्लिकेशन करने के लिए मैसेंजर आरएनए इसका जो होगा उसको ये डिवाइड कर तोड़ देता है छोटे छोटे हिस्सों में, उससे हम न्यूक्लियोटाइड कहते हैं। ठीक है। अच्छा, अब ये न्यूक्लियोटाइड के साथ एक और सेल के अंदर एक एंजाइम होती है, उसे कहते हैं आरएनए पॉलीमरेज, एक एंजाइम है। अच्छा, अब वायरस जो है ये बॉडी सेल का ही सिस्टम यूज करता है ताकि मजीद आरएनए की चेन्स बने, और हर एक चेन एक वायरस बनाएगी। राइट। अच्छा, अब जब हम तो ये नॉवल मैकेनिज्म में बता रहा हूँ, तो वो दोबारा से सिंप्लीफाई कर दें। नहीं, वो तो अब वक्त मेरे पास कम है। तो ये दवा क्या करती है, इस तरीके फैलाव, ये जिस अंदाज में ये वायरस फैलता है जिसमें, वो तो आपने बता दिया साइंटिफिकली, ये दवा उस फैलाव के ऊपर कैसे कारगर है, ये नुक्ता है अभी फिलहाल। जब हम इसे इंट्रावेनस देंगे तो दो तरीकों से देते हैं। तो ये जो इसका एनालॉग है, एनालॉग का मतलब है कि ये आर्टिफिशियली मेड न्यूक्लियोटाइड है। ठीक है। उस आखिर जब ये सेल के अंदर एंटर होता है या होगा, तो ये जब वो जो वायरस ने अपनी दोबारा से चेन्स बनानी है, रीअसेंबल करना है न्यूक्लियोटाइड्स को ताकि मजीद आरएनए की चेन्स बने, तो ये न्यूक्लियोटाइड जो बाहर से गया, जो आर्टिफिशियल है, ये भी उनके अंदर शामिल हो जाता है। ठीक है। आप ये समझते हैं कि ये दवा जो है ये मुस्तकबिल में बहुत मुअस्सर साबित होगी और इसके रास्ते इसका बड़ा मुअस्सर इलाज होगी? जी हाँ, टेक्निकली ये बेहतरीन मेडिसिन इजाद की है, और आई थिंक इससे बहुत चेंजेस आएंगी, क्योंकि इससे आरएनए की चेन दोबारा नहीं बन सकती। एक एंड आरएनए का बन जाएगा, दूसरा एंड खुला रहेगा। मगर अभी तजर्बात जारी हैं, अगरचे मुसर्रत का आज़ार तो डॉक्टर फूची ने कर दिया है, लेकिन अभी हतमी तौर पर यह बात नहीं कही जा सकती। देखिए, हम इसलिए कह सकते हैं जो टेक्निकल फील्ड के लोग हैं या लैब जिस काम करते हैं, क्योंकि ये बेहतरीन और एग्जैक्ट मैकेनिज्म है।
اس کی ایگزیکٹنیس موجود ہے بہت سی. ایچ اے وی میں بھی یہ کامیاب ہوئی تھی. ایبولا کا تو آپ نے نام لے لیا اور میں اس طرف چلا گیا, لیکن ایچ اے وی میں یہ کامیاب ہوئی تھی, لیکن 50% سکسیس ریٹ کے ساتھ. بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب آپ کے وقت کا. امید کرتے ہیں کہ یہ دوا انسانیت کو بچانے کے لیے کارگر ثابت ہو. بہرحال اس دوا کی جو افادیت ہے, یہ اس دوا کا نام سامنے آنے کے بعد جو اس کی ورتھ ہے, میں نے پہلے بھی عرض کیا کہ 5.5% شیئرز جو ہیں مارکیٹ میں, نیو یارک میں بھی اور امریکہ میں, ساری کمپنیاں خسارے میں دنیا بھر میں. یہ جیلیڈ سائنسز جو ہے کیلیفورنیا بیس کمپنی, اس کے شیئر میں 5.5 پہ اضافہ, تو ظاہری بات ہے کچھ لوگ انویسٹ کر رہے ہیں, سٹاک اٹھا رہے ہوں گے اس کا. ڈاکٹر فیوچی جو تھا ان کا جو نقطہ جس طرح انہوں نے اظہار خیال کیا, ہاں وہ بڑا قابل. وہ 5 منٹ کا کلپ تھا, میں نے رکھا ہوا تھا, لیکن وہ طویل تھا, وہ تو پورا نشر کرنے قابل. آپ دیکھ سکتے ہیں بلیٹنز میں بھی اور دیگر سوشل میڈیا پلیٹ فارمز پہ بھی. ٹائم کم ہے رمضان کی وجہ سے پروگرام کے, اس لیے ہم نشر نہیں کر سکے. سام صاحب یہ تو خیر بات ہم اگلے پروگراموں میں بھی کرتے رہیں گے, لیکن کچھ سیاست کو بھی مجھے ٹچ کرنے دیجیے آج. اور اس سے پہلے ایک افسوسناک خبر بھی تھی, ممتاز شاعر, ممتاز ادیب, مزاح نگار جناب انور مسعود صاحب کی حوالے سے ان کی اہلیہ اور ہمارے نامور کالم نگار دانشور عمار مسعود ان کی والدہ, وہ انتقال کر گئیں روزے کے عالم میں, اور 80 سال سے زیادہ ان کی عمر تھی. کلاس فیلو تھیں انور مسعود کی, خود بھی فارسی کی پروفیسر رہی, درس قرآن کا بڑا حلقہ چلاتی تھی. کیا لاجواب یہ جوڑی تھی. طالب علمی سے شروع ہوئی اور آخر دم تک ساتھ نبھایا. سر مجھے یہ شرف ہے کہ میں عمار صاحب کی والدہ اور انور صاحب کی اہلیہ کے ہاتھوں کئی بار کھانا کھا چکا ہوں. اللہ تعالیٰ بہت پیار کرنے والی, شفقت کرنے والی خاتون, اور بہت پڑھی لکھی, کھیلتے رستے بستے جو ہے اس دنیا سے مائے مقدس میں اس دنیا میں چلی گئی. اللہ ان کے درجات بلند فرمائے. عمار بھائی اور انور صاحب کے درجات بلند ہو, اللہ نے صبر دے. اچھا سر, میں سیاست پہ آنا چاہ رہا ہوں. اپوزیشن لیڈر آپ کو پتا ہے پاکستان میں کافی عرصے سے, ہاں جی, تو وہ پھر کل وہ جاوید چوسا کے پروگرام میں گئے ہوئے تھے. ان کا ایک ہی بیان میں نے رکھا ہے انتخاب کے لیے. دل تو یہ تھا کہ اس پورے بیان پر پورا پروگرام کیا جائے انٹرویو پہ, جی جو بیان کی صورت میں آیا نا, دیکھیے ذرا. نہیں انٹرویو ہے نا, ہاں جی انٹرویو میں بیان دیا انہوں نے, اس میں کئی باتیں ہیں نا. ایک بیان ہے دیکھیے. شامی صاحب 2 حصے ہیں, ایک آخری کہ ہر طرح کا تعاون کرنے کے لیے تیار ہیں, اس میں بعد میں بات کرتا ہوں. جو پہلا وہ نقطہ اٹھا رہے ہیں کہ چاروں صوبوں کو ساتھ بٹھائیں, تو کیا جو این سی او سی کی میٹنگ ہوتی ہے یا جو پرائم منسٹر کے زیر صدر اجلاس ہوتے ہیں اس میں چاروں صوبے موجود نہیں ہوتے؟ نہیں, چاروں صوبے موجود ہوتے ہیں, لیکن سیاسی قیادت کو جس طرح متحد ہونا چاہیے تھا اور جس طرح سے ایک پلیٹ فارم پہ نظر آنا چاہیے تھا اور جس طرح یکجان ہونا چاہیے تھا, وہ نہیں کیا جا سکا. اب دوسرا نقطہ, وقت کم ہے. عمران خان صاحب جو ہیں انہوں نے جب سارے لیڈرشپ کٹھی ہوئی تو اپنی تقریر کر کے وہ چلے گئے. چلیں, اگر سب لوگ اس ایک جان ہو جاتے اور بھول جاتے اپنے ساری باتوں کو اور اختلافات کو, آج منظر دوسرا ہوتا. اچھا دوسرا ان کے سٹیٹمنٹ کا دوسرا حصہ جس میں وہ کہہ رہے ہیں کہ آج بھی وہ تعاون کرنے کو تیار ہیں, یہ وہ پیغام کسے دے رہے ہیں, کیوں دے رہے ہیں, اور کیا چاہ رہے ہیں؟ کہیں گرفتاری کا کوئی ڈر تو نہیں ہے؟ گرفتاری کا ڈر کیا ہوگا, پہلے بھی کئی دن گزار کے آئے ہیں, مشکل ہوتی ہے, جیل میں کئی دن گزار کے آئے ہیں. آپ نے کوئی جیل کاٹی کبھی؟ اللہ معاف فرمائے, میں کیوں کاٹوں؟ تو پھر آپ کو کیا پتا مجھ پہ کوئی الزام ہے؟ نہیں, آپ سیاست ہم نے کاٹی, ہمارے اوپر کوئی الزام تھا؟ یہ تو جیل جو ہے ہتھ کڑی تو اہل سیاست کا زیور سمجھی جاتی ہے. اچھا وہ پیغام کسے دے رہے ہیں؟ پیغام سب کو دے رہے ہیں جو بھی سنتے. عمران خان صاحب کے لیے بھی ہے اور ان کے لیے بھی ہے جو ہمیں چلے آپ دیکھتے ہیں ان کی فریاد کو سنتا یا نہیں سنتا. وہ انہوں نے تو ببنگے دوحل یہ اعلان کر دیا کہ میں تعاون کے لیے بہت تیار ہوں, آپ پلیز ہمیں یہ جو موقع ہے شفقت فرمائیں, اس میں اس طرح کی نکتہ آفرینی نہیں کرنی چاہیے. اس لیے میں پروگرام ختم کر رہا ہوں سر. اللہ حافظ.